वफाकी वज़ीर मियाँ जावेद लतीफ़ की मीडिया से गुफ्तगू जारी है। तहैया कर चुके हैं और अगर ये शख्स इतना ताकतवर है कि पाकिस्तान का तशख़्ख़ुस बर्बाद कर दे और पाकिस्तान का तशख़्ख़ुस बर्बाद होते अदारे देखते रहें, तो क्या इस रियासत के बारे में दुनिया क्या राय बनाएगी, जबकि एटमी कुव्वत पाकिस्तान का इमेज तशख़्ख़ुस बर्बाद करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। और जो शख्स पाकिस्तान के लिए अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस में इजाफा करने का बाइस बना हो, वो पाकिस्तान का खैरखा कैसे हो सकता है? और आज भी उसमें मज़ीद इजाफा करने का सबब बन रहा है। और अगर ये किसी से ये बात कहे कि अदारे इलेक्शन करवाएं, हम इलेक्शन से भागने वाले लोग नहीं हैं, हम सुबह इलेक्शन करवाना चाहते हैं, मगर जो 2018 से अब तक इलेक्शन रूल्स में जो तरमीम कर चुके हो, आओ बैठो, 1 घंटे में वो वापस लेते हैं और हमारे साथ बैठकर, ताकि इलेक्शन के नतीजे में तुम उंगली ना उठा सको कि ये इलेक्शन भी मैं नहीं मानता, या कोई जमात कहे नतायज को देखते हुए कि मैं इन इलेक्शन को नहीं। ये पाकिस्तान मुतम्मल नहीं है अब कि इलेक्शन बार बार हों और बार बार उस पर, उसके नतायज पर अदम एतमाद का इजहार किया जाए। हाँ, एक बात ज़रूर है, अगर आप ये समझो कि फरा बीबी का ताना बाना बुशरा बीबी से और बुशरा बीबी का तुम्हारे साथ जो कनेक्शन है उसकी इन्वेस्टिगेशन रुक जाए, तो ये नहीं हो सकता। और अगर जो अदारों के मुतल्लिक़ कहते हो, जो पाकिस्तान के दिफा के मुतल्लिक़ कहते हो, जो न्यूक्लियर प्रोग्राम गैर महफूज हाथों में कहने का जिक्र बार बार करते हो, याद रखो, इस कौम ने अपने पेट पर पत्थर बांधकर इस एटमी प्रोग्राम को पाया तकमील तक पहुंचाया, और जिन्होंने एटमी तजर्बा 5 फोन कॉल सुनने के बाद भी करके दिखाया, आज ये एटमी प्रोग्राम उन्हीं के हाथों में है, ये गैर महफूज नहीं है। इसलिए ये मत सोचो कि दुनिया का जो बयानिया है पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतों का एटमी प्रोग्राम के हवाले से, तुम्हारा वो बयानिया बिकेगा। अब ये भाषण देना, और जो लोग कहते हैं कि बड़े जलसे हो रहे हैं, होते हैं, मगर 70% लोग हर जलसे में वही आपको नजर आएंगे, चेक कर लें। मकामी लोग 15 से 20-25% हो सकते हैं, मगर अगर जलसा खेलने से कोई मुल्क के अंदर तब्दीली आ सकती, तो फिर 4 साल तुम्हारी गैर आईनी हुकूमत के खिलाफ तो जलसे हम भी करते रहे। आज अगर गैर आईनी हुकूमत जो 2018 के इंतखाबात के नताइज को हम नहीं मानते थे, तो अदम एतमाद के जरिए आए हैं। कोई अदारा, अगर तुम्हारे पास कोई सबूत है कि किसी ने मुदाखलत की, तो वो नाम लो। सारे अदारों को क्रिटिसाइज मत करो, तुम्हारा वतीरा है। और मैं जो पहले कह चुका हूं, 20 साल से ये अदारों में बैठे लोगों को तनकीद करता है, ब्लैकमेल करता है, और इश्तिहारी अदालत का होने के बावजूद आला अदलिया में बगैर जमानत के ये पेश होता रहा।
اور آج جس سرٹیفکیٹ کی بات کرتا ہے کہ میں صادق اور امین ہوں عدالت کی جانب سے، یہ انہی عدالتوں نے اس کو سرٹیفکیٹ دیا جن میں اشتہاری ہونے کے باوجود یہ پیش ہوتا تھا بغیر ضمانت کے۔ تو صادق اور امین صرف پیغمبر ہو سکتے ہیں، صادق اور امین کوئی شخص نہیں ہو سکتا، کوئی انسان نہیں ہو سکتا۔ انسان غلطیوں کا پتلا ہے۔ میں نہیں کہوں گا جو مذہب کے حوالے سے تمہارے ارد گرد بیٹھے لوگ باتیں تمہارے متعلق منسوب کر کے کر رہے ہیں، اور جو تو چاہتا ہے پاکستان کے اندر، جو سری لنکا سے پاکستان کو ملانے کی کوشش تو کر رہا ہے پچھلے 4-6 سالوں سے، خدا کے فضل و کرم سے ہاں یہ بات ضرور ہے کہ 4 سال کی کارکردگی تمہاری، 4 سال کا پھیلایا ہوا گند جو ہے وہ صرف اور صرف پاکستان کی ضرورت، پاکستان کی محبت، پاکستان کے دفاع کے لیے ہم نے اپنے کندھوں پر اٹھایا، مگر اب زیادہ دیر خاموش نہیں رہیں گے۔ اگر تو بار بار اپنی کرتوتیں بتانے کی بجائے کرٹیسائز، غلط الزامات لگاتا رہا تو پھر بتائیں گے بھلے یہ کہا جائے کہ حکومت جو ہے وہ انتقام لے رہی ہے۔ اگر ہم نے ایکشن لیا کہ جو تمہارے کرتوت تھے 4 سالوں کے، فرا بی بی اور کئی فرا بیبیاں ہیں، اور کئی رنگ روڈ ہیں، اور کئی ادویات سکینڈل ہیں، اور کوئی چینی مافیاز، اور کوئی آٹا مافیا، اور کوئی کھاد مافیا، بے شمار ایسے سکینڈل ہیں۔ اگر ایک ایک کر کے روز بیان کیے جائیں جن پر کام ہو رہا ہے، یہ مت سوچیں کہ تمہاری طرح بغیر ثبوت کے روزانہ پریس کانفرنس کر کے الزامات اس وقت کی اپوزیشن پر لگائیں گے۔ ہم ثبوت کے ساتھ اگلے دنوں تمہارے متعلق تمہارا کچا چٹھا قوم کے سامنے رکھنے والے ہیں، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ تمہارے اصل کرتوت ہیں کیا۔ اس کے بعد تم منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گے، اور یہی وجہ ہے کہ جو تم جلسے جلوس کر کے بیانیہ ایک دے رہے ہو کہ سازش ہوئی، بیانیہ یہ قوم کو بتاؤ نا کہ 4 سالوں میں تم نے کیا کیا تھا۔ 4 سالوں میں لوگ 2 وقت کی روٹی کو ترس گئے، بے روزگار ہو گئی ان کی اولاد، اور نوجوانوں کو جو تم نے گمراہ کیا وہ بھی حساب لیں گے۔ تو میں آخر میں صرف اتنا کہوں گا کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ عمران اداروں سے مطالبہ کرے، اداروں کو بلیک میل کر کے کہے کہ مجھے پھر سے اقتدار دو۔ یہ اب نہیں ہونے دیں گے۔ جب ادارے فیصلہ کر چکے، اور یہ جو تو بھڑکے لگاتا ہے کہ میں لانگ مارچ کروں گا، جب تو اکیلا کنٹینر پر کھڑا ہوتا تھا اور 18 گھنٹے میڈیا صرف تمہیں دکھایا کرتا تھا، وہ وقت چلا گیا۔ اب جو ہوگا وہی دکھے گا، اور قوم جان لے گی کہ تمہارے پلے ہے کیا۔ ہوگا وہی دکھے گا، اور قوم جان لے گی کہ تمہارے پلے ہے کیا۔ لانگ مارچ کا اعلان کرو، اگر قانون ہاتھ میں لوگے تو قانون آپ کا استقبال کرنے کے لیے کھڑا ہوگا۔ شکریہ جی۔ دیکھیں، میں یہی تو عرض کر رہا ہوں کہ جب آپ آئین سے کھلواڑ کرو گے، جب آپ روایات کو توڑو گے، جب آپ اس سے بھی دل نہیں بھرے گا، تو آپ لوگوں کے مذہبی جذبات، عقیدے سے جو کھیلو گے، یہ تسلسل ہے ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی سے شروع ہونے والا پنجاب اسمبلی تک آیا، اور پنجاب اسمبلی میں اس کو چنا گیا، ان 2 لوگوں کا انتخاب کیا گیا
जिस एक के मुतल्लक कहता था कि ये पंजाब का डाकू है, उसका इंतखाब किया, और दूसरे उस शख्स का इंतखाब किया जिस बंदे ने आज तक कौंसलर का इलेक्शन भी नहीं लड़ा, ना जीता, ना उसको रवायात, आईनी रवायात, पार्लिमानी रवायात का इल्म है, ना बल। वफाकी वज़ीर मियां जावेद